को शिकस्त हुई, लौट गए, पूछा गया कि क्या हुआ, फिर अली आ गए थे। अब क्या किया जाए? 5वीं हिजरी आई, अरब मक्का मुकर्रमा के इर्द गिर्द जितने कबाइल थे वहां पे मैसेजेस भेजे गए, पैगामात भेजे गए, शुरा तैयार किए गए जो अशार कहते थे, जंगी अशार, और उनका जहन ये बनाया गया कि हम मक्का मुकर्रमा के सरदार हैं। मोहम्मद अरबी ने ऐलान नबूवत कर दिया, बिलाल हबशी जैसे उनके गुलाम बन रहे हैं। अगर यही तरीका रहा तो मक्का हमारे हाथों से निकल जाएगा। कुछ हमें तदबीर करनी चाहिए, कुछ इसके बारे में जिदोजहद करनी चाहिए। क्या करना चाहिए? अपने बहादुरों को तैयार किया जाए। हजरात गिरामी, ओहद के बाद अब इन्होंने नई चाल चली। तमाम जो कबाइल थे कुफार के, वहां अपने मैसेंजर्स को भेजकर, शुरा को भेजकर, जो अशार कहते, जंगी वलवला उनके अंदर बेदार करते। अब ये एक लश्कर तैयार किया और ये कहा गया कि रातों रात हम मदीना तैयबा में हमला कर देंगे, अटैक करेंगे रातों रात। उन्हें इतला दिए बगैर हम पहुंचेंगे, मगर अल्लाह ताला ने जिब्रील अमीन को हुक्म दिया कि जिब्रील जाओ, जाकर मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये अर्ज करो कि कुफार ये तैयारी के साथ आ रहे हैं, आप भी अपने गुलामों को हुक्म फरमा दें। यहां ये तैयारी कर रहे हैं, यहां हुजूर ने अपने गुलामों को हुक्म दिया। क्या करना चाहिए? कहा हुजूर मदीना तैयबा से बाहर निकलकर खंदक खोद ली जाए। और खंदक, क्योंकि जब खंदक खोद ली जाएगी, एक सुरंग खोद ली जाएगी, तो किसी में ये हिम्मत नहीं होगी कि वो फैलांग कर आ सके। हजरत सलमान फारसी ने ये मशवरा दिया कि या रसूल अल्लाह खंदक खोदनी चाहिए। हुजूर ने अपने हाथों से अपने सहाबा किराम के साथ मिलकर वो खंदक खोदी, खंदक खोद ली गई। अब यहाँ जब कुफार का लश्कर आ पहुंचा, 5वीं हिजरी है, खंदक के मकाम पर आज भी 7 मसाजिद जहां पर मौजूद है, बनी हुई है। और आज वहां एक बड़ी मस्जिद जो बनाई हुई है, हमने अभी अल्हम्दुलिल्लाह ज़ियारत की मकाम है खंदक पर। तो 5वीं हिजरी में यही नापाक सोच लेकर जब कुफार आए, उनमें एक अमर इब्न अब्दोद था। यही वो बदबख्त था, इसने अपने साथियों को, 5-4 साथियों को लेकर ये तलाश करने लगा, देखने लगा कि जो खंदक, ये आगे कहीं ना कहीं तो रास्ता होगा, हम इसे अबूर कर ले, इसे पार कर ले। बिल आखिर वो बदबख्त अपने इस नापाक मिशन में कामयाब हुआ। खंदक को पार करके वो अब ललकार रहा है, वो सबको ये चैलेंज कर रहा है, मुसलमानों को ललकार रहा है और ये कह रहा है कि ए मुसलमानों, ए नबी के सहाबा किराम की ये जमात, तुम्हारे नजदीक जो शख्स तुम्हारी तलवार से मारा जाए, कोई काफिर, तो वो जहन्नम में जाता है। आओ, किसमें हिम्मत है, आओ मेरे साथ मुकाबला करो, मारो मुझे अपनी तलवार से, पहुंचाओ मुझे जहन्नम में। फिर कहने लगा कि ये भी सुना है कि जो काफिर की तलवार से मारा जाए मुसलमान, तो वो शहीद होता है, वो जन्नत में जाता है। किसको जन्नत में जाना है? आओ आओ मुझसे मुकाबला करो, मैं तुम्हें जन्नत में पहुंचाता हूं। अब जब ये ललकार रहा है, हजरत मौलाए कायनात वहां मौजूद है, ये आए थे मिटाने के लिए। अली ने हुजूर से इजाजत तलब की कि या रसूल अल्लाह मुझे इजाजत दीजिए। हजरत गिरामी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब अली को इजाजत दी, अपना अमामा मुबारक अली के मुबारक सर पर रखा, अपना जुब्बा मुबारक उन्हें पहनाया, जुल्फ़िकार हैदरी अता की और फरमाया कि जाओ अली। और अली जब जाने लगे तो अपने हाथों को उठा दिया। मदीना तैयबा के लोग और औरतें रो रही हैं कि या अली, या अमर इब्न अब्दोद जो 1000 के मुकाबले में लड़ने की कुव्वत रखता है, ए अली आप जा रहे हैं। मगर अली के चेहरे पर जर्रा बराबर खौफ नहीं है, कोई घबराहट नहीं है। और जब ललकारा जा रहा था तो कुछ देर के लिए सन्नाटा सा छाया हुआ था, मगर ये अली थे, खड़े होकर अर्ज करते कि या रसूल अल्लाह मुझे इजाजत दीजिए। क्योंकि अली जानते थे कि ये अगर अमर इब्न अब्दोद है तो मैं भी अली हूं।
اب جب گئے اس کے مقابلے میں خندق کے موقع پر، خندق کے مقام پر، وہ شخص کہنے لگا کہ تم تو بچے ہو، کون ہو تم؟ ذرا اپنا تعارف کراؤ۔ علی المرتضیٰ یہ فرمانے لگے کہ تو کون ہے، تو اپنا تعارف کرا۔ وہ کہنے لگا عرب میں مشہور ہوں، عمر ابن عبدود میرا نام ہے، میری تلوار سے کوئی بچتا نہیں، ہزاروں کے برابر لڑنے کی قوت مجھے حاصل ہے، بتاؤ تم کون ہو؟ علی نے فرمایا کہ میں علی ہوں، میری ماں نے میرا نام اسد رکھا ہے، اور سن ابو طالب کا بیٹا ہوں، دو باتیں کہوں گا، یہ یہاں سے لوٹ جا یا اسلام لے آ۔ وہ کہنے لگا کہ میں اگر لوٹ گیا تو مجھے تانے سننے کو ملیں گے، یہ تو ہو نہیں سکتا، اسلام لے آ، یہ بھی نہیں ہو سکتا۔ علی نے فرمایا کہ پھر لڑنے کے لیے تیار ہو جا۔ حضور نے ہاتھوں کو اٹھایا ہوا ہے کہ یا اللہ علی کی آج مدد فرما۔ اب عمر ابن عبدود جس پر کفار کو بڑا ناز تھا، جب وہ علی کے مقابلے میں آیا تو علی کی ایک ضرب نے وہ کمال کی کر دیا کہ چہرے سے، سر سے جو چلی تھی دو ٹکڑوں میں، عمر ابن عبدود کو پھینک کر رکھ دیا۔ اس وقت حضور نے فرمایا تھا، اس وقت فرمایا کہ علی کی ایک ضرب ثقلین کی عبادتوں سے بہتر ہے۔ اور جب جا رہے تھے تو فرمایا تھا کہ علی کل ایمان جا رہا ہے علی، اور ساتھ فرمایا کہ کل کفر کے سامنے، کل کفر کے سامنے کل ایمان۔ یا رسول اللہ کل ایمان تو علی سمجھ میں آتے ہیں کہ جن کی جائے ولادت کعبہ ہو، جن کی زوجہ سیدہ کائنات ہو، جن کے شہزادگان حسن اور حسین ہو، جنہوں نے آنکھیں آپ کی آغوش میں کھولی ہو، جن کو لعاب دہن پہلی خوراک آپ کا انہیں نصیب ہوا ہو، یہ تو سمجھ میں آتے ہیں کل ایمان۔ مگر وہ ابن عبدود کل کفر، آپ نے فرما دے کل کفر ہے وہ، اور ایک پیغام دے دیا، یہ میسج دے دیا اور بتا دیا کہ سن لو اے لوگوں، جب بھی جہاں بھی جو بھی علی کے مقابلے میں آئے گا وہ کل کفر ہوگا۔ خندق کے موقع پر آپ نے فرمایا کہ یہ کل کفر، عمر ابن عبدود کل ایمان۔ تو علی کی ایک ضرب، پھر یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ علی کی ایک ضرب نے کیا کمال کر دیا کہ ایک ضرب، اگر علی کی ضرب نہ ہوتی حضرات گرامی تو وہ مسلمانوں پر قابض ہو جاتے، کیا ہوتا؟ اسلام ڈیمیج ہوتا۔ تو ہم تبھی کہتے ہیں کہ اسلام کے پاس دو چیزوں کے سوا ہے کیا؟ ایک علی کی ضرب ہے اور ایک حسین کا سجدہ ہے۔ یعنی کیا مطلب حضرات گرامی کہ اگر وہ ضرب نہ ہوتی تو اسلام ڈیمیج ہوتا، کہ علی کی ایک ضرب نے اسلام کو بچا لیا، اور کربلا میں علی کے شہزادے نے سر دے کر اسلام کو بچا لیا۔ اب جب دیکھا اب ابن عبدود جب قتل کر دیا گیا، یہ دوبارہ مایوس لوٹے، کفر کو بڑی بری شکست ہوئی، ناکام ہوئے۔ اب پھر دیکھا، پھر علی کی طرف سے مار پڑی۔